हुकूमत है कि कारपोरेट के टैक्स को माफ़ करती है, लेकिन आम आदमी पर नित नए नामों से टैक्स का बोझ बढ़ाती चली जाती है। हमारी बदकिस्मती ये है कि बड़े मीडिया में इस पर डिबेट नहीं होती। तालीम महंगी होती जा रही है, हेल्थ केयर महंगा होता जा रहा है। इस दूसरे वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर वो कौन सी वजूहात हैं जिसकी वजह से प्राइवेट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में कमी वाक़ई हो रही है। The Indian rupee hit an all-time low against the US dollar. $1 was worth 85 rupees today. If you are in India, brace for a price rise. Top FMCG companies are set to increase prices. FMCG stands for fast-moving consumer. ना कारोबार होगा, ना फाइनेंस के पैसे निकल रहे हैं, ना घर का खर्चा निकल रहा। खाली रोड पे तिरगे फिर कोई मदद नहीं हो रही। समझो ऑटो वाले बहुत परेशान है, 500-600 कमाना मुश्किल होगा। हर चीज़ का रेट बढ़े वैसे। प्याज जो है 10 रुपये 5 रुपये किलो थी, अब 90 रुपये किलो 70 रुपये किलो है। प्राइवेट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में कमी की सबसे पहली वजह है आमदनी में इजाफे का ना होना। प्राइवेट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में कमी की दूसरी वजह इनकम टैक्स का ज़्यादा होना है। इनकम टैक्स दो तरह के होते हैं, एक पर्सनल इनकम टैक्स और दूसरा कारपोरेट इनकम टैक्स। गौरतलब बात यह है कि कारपोरेट इनकम टैक्स से ज़्यादा पर्सनल इनकम टैक्स उसूल होता है। पर्सनल इनकम टैक्स की औसत जो शरह हमारे मुल्क में है वो 20% से 30% तक की है, यानी कोई 20% करता है तो कोई 30%, उससे भी बढ़कर है। यानी एक फर्द अगर 100 रुपये कमाई कर रहा है तो वो 20 से 30%, कोई 40% भी बन रहा है। वहीं कारपोरेट इनकम टैक्स कम होता है। आप गूगल पर इसका मुशाहिदा कर सकते हैं। रिलायंस के बारे में मालूम कीजिए कि मुकेश अंबानी कितना टैक्स पे करते हैं। गूगल पर इफेक्टिव टैक्स रेट पेड बाय रिलायंस इंडस्ट्रीज टाइप करें, आपको मालूम हो जाएगा कि वो हार्डली इस साल में शायद उन्होंने बढ़कर पे किया है, यानी 15 से 18% है। उससे पहले तो 4 या 5% ही हुआ करता था। जबकि इसके मुकाबले में एक फ़र्द जो पर्सनल इनकम टैक्स पे करता है उनसे ज़्यादा पे करता है। जब ज़्यादा टैक्स पे करेगा तो वो खर्च कैसे करेगा? प्राइवेट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर की कमी की तीसरी वजह जीएसटी का बेहंगम, गैर मुनसिफाना, पेचीदा, ना समझ में आने वाला प्रोसीजर है। पॉपकॉर्न की अलग अलग तैयारी पर अलग अलग जीएसटी का इतलाक, हर शय पर जीएसटी का जालिमाना इतलाक। मज़ा का खेज़ी की बात यह है कि बिजनेसमैन जो खर्च करता है वो सारे खर्च अपनी कंपनी के एक्सपेंडिचर में दर्ज करके टैक्स से बच जाता है। जबकि एक मुलाजिम, चाहे वो सरकारी मुलाजिम ही क्यों ना हो, वो अपने अखराजात पर कोई एग्जम्पशन नहीं ले सकता। मिसाल के तौर पर एक बिजनेसमैन ऑफिस जाने के लिए कार का इस्तेमाल कर रहा है, उसमें जो पेट्रोल डलवा रहा है उसका खर्च कंपनी के एक्सपेंडिचर में शामिल कर देगा, तो इसे छूट मिल जाएगी। वो कंपनी के एक्सपेंडिचर्स में इसको लिख लेगा। वहीं एक हेडमास्टर है, स्कूल जाने के लिए वो भी कार का इस्तेमाल कर रहा है, उसमें वो भी जो है पेट्रोल डलवा रहा है, लेकिन वो अपने अखराजात एक्सपेंडिचर में कोई एग्जम्पशन नहीं ले सकता, उसको नहीं मिलेगा। ये बेइंसाफ़ी है जीएसटी की। जीएसटी की एक और मज़ा का खेज़ी मुलाहिज़ा फरमाइए। जीएसटी एक आम आदमी भी बनता है और एक बिजनेसमैन भी बनता है, लेकिन बिजनेसमैन को इनपुट क्रेडिट मिलता है, यानी एक में वो जीएसटी बनता है, देता है, और दूसरे में उसे खुद ही जीएसटी आता है। जबकि एक आम आदमी को ऐसी सहूलत नहीं है। यहाँ तक कि इम्तिहानात के जो फॉर्म्स हैं वो उस पर भी 18% जीएसटी है। अब उसमें क्या कमाई करेगा इम्तिहानात में? एक जो इम्तिहान लिखने वाला है उसको किस किस्म की कमाई होगी? इसी गैर मुनसिफाना तक़सीम की वजह से खर्च में कमी वाक़ई हो रही है।
خرچ کرنے والا طبقہ تو عام آدمی ہی ہوتا ہے. کارپوریٹ خرچ کہاں کرتا ہے؟ وہ تو لگژری آئٹمس میں خرچ کرتا ہے. وہ اپنی کمپنی کے لیے خرچ کرے گا, پروڈکشن پر تو خرچ نہیں کرے گا وہ. جبکہ عام آدمی پروڈکشن پر خرچ کرتا ہے, اپنی ذاتی ضروریات کے لیے خرچ کرتا ہے. جب عام آدمی خرچ کرے گا تو ہی اکانومی بڑھے گی, ترقی کرے گی. اکانومی میں گروتھ اگر چاہیے تو کنزمپشن کو فروغ دینا پڑے گا. اور کنزمپشن کیسے گروتھ کرے گا؟ کنزمپشن عوامی انکم میں اضافے سے گروتھ ہوگا. انکم کب ہوگی؟ انکم میں اضافہ ٹیکس میں کمی سے ہوگی. انکم کیسی بڑھے گی؟ جب آپ ٹیکس کم کریں گے تو انکم بڑھے گی. یہ ایک چین ہے, ایک زنجیر ہے. بدقسمتی سے مودی سرکار کارپوریٹ کمپنیوں کو انکم ٹیکس میں چھوڑ دیتی ہے, ان کے کارپوریٹ انکم ٹیکس کو معاف کرتی ہے, ان کو رعایتیں دیتی ہے. آپ نے چند سال پہلے 2019 میں کارپوریٹ انکم ٹیکس 10% تک گھٹا دیا گیا تھا, کم کر دیا گیا تھا, جس کی وجہ سے 1,44,000 کروڑ روپے معاف کیے گئے, جس کے ذریعے سے اب آپ دیکھیے پھر بھی ان کارپوریٹ کمپنیوں نے نہ تو انویسٹمنٹ کیا, نہ ہی ویجز میں اضافہ کیا, نہ کیپٹل ایکسپینڈیچر کیے, اور نہ ہی امپلائمنٹ کریٹ کیے. پھر ایسی رعایتیں دینے کا کیا فائدہ؟ انہوں نے حکومت کی طرف سے دی گئی رعایتوں سے صرف اپنی بیلنس شیٹ اچھی کر لی ہے. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ بڑے میڈیا میں اس پر ڈیبیٹ نہیں ہوتی. مڈل کلاس کی آمدنی کم ہوتی جا رہی ہے, وہ بچت نہیں کر پا رہے ہیں, مہنگائی بڑھ رہی ہے. مہنگائی کے تناسب سے ان کی کمائی یا ان کی تنخواہوں میں اضافہ نہیں ہو رہا ہے. تعلیم مہنگی ہوتی جا رہی ہے, ہیلتھ کیئر مہنگا ہوتا جا رہا ہے, رہائش مہنگی ہوتی جا رہی ہے. یعنی کاسٹ آف ایجوکیشن, کاسٹ آف ہیلتھ, کاسٹ آف اکوموڈیشن بے انتہا مہنگے ہو گئے ہیں. مڈل کلاس کے لیے شہروں میں زندگی گزارنا عذاب بن گیا ہے. مرکزی حکومت رینٹل ہوم اسکیم تو بنائی ہے, لیکن اس پر کوئی عمل درآمد نہیں کیا گیا ہے اب تک. اسکول فیس کو ریگولیٹ کرنے کی بات کہی گئی ہے, لیکن اس پر بھی کوئی عمل درآمد اب تک نہیں کیا گیا ہے. کارپوریٹ ہاسپٹلوں میں لوٹم لاٹ ہے. ان کی فیس کو ریگولیٹ کرنے کا وعدہ کیا گیا تھا, لیکن کسی قسم کا ریگولیشن لاگو نہیں ہے. بلکہ کئی کارپوریٹ ہاسپٹل تو خود حکومت میں جو ہیں ان لوگوں کے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ ان تمام چیزوں پر حکومت کا کوئی کنٹرول ہی باقی نہیں رہا. ان تمام مسائل سے مڈل کلاس گزر رہا ہے, لیکن ان کی بات سننے والا کوئی نہیں ہے. حکومت ہے کہ کارپوریٹ کے ٹیکس کو معاف کرتی ہے, لیکن عام آدمی پر نت نئے ناموں سے ٹیکس کا بوجھ بڑھاتی چلی جاتی ہے. انہیں کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں ملتی. حکومت عوام کے اصل مسائل کو حل کرنے کے بجائے فرقہ وارانہ منافرت پھیلانے میں لگی ہوئی ہے, تاکہ لوگ اپنے حقیقی مسائل کے بارے میں ان سے سوال نہ پوچھیں. لوگ ہندو مسلم کرتے رہیں, آپس میں دست و گریباں رہیں, تاکہ اپنے پسندیدہ کارپوریٹ کمپنیوں کو اس ملک کو لوٹنے کا پورا موقع مل جائے. لہٰذا ہمیں ہوش کے ناخن لینے ہوں گے, ہمیں حکومت سے سوال کرنا ہوگا. سامعین, فی الحال اتنا ہے, پھر ہوگی ملاقات کسی نئے موضوع کے ساتھ. زعیم الدین احمد کو اجازت دے.